हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। वेलकम है आयात न्यू व्लॉग। हमारी जो है हफ्ते वाली व्लॉग पे जो है कॉपीराइट आएगी। सुबह सुबह जो है मैंने यूट्यूब खोला तो मुझे नजर आया कि कॉपीराइट जो है क्लेम हुआ है। इससे देख के जो है मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। जल्दी जल्दी से मैं हटा दूँ, क्योंकि मैं जब भी इस तरह होता है जब मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती हूँ। जो वीडियो हम लोगों ने जो है शेयर की थी तारक मेहता के, इस पे जो है कॉपीराइट हो गई है। इसके बाद जो है हम आ जाते हैं रात के टाइम। मेरी बहन जो है ज़िद कर दी, उनके स्कूल पे जो है इनको जो है मैगी मिली है गिफ्ट पे। जो है इन दोनों को जो है गिफ्ट पे जो है मैगी मिली है। ये बहुत ज़्यादा ज़िद कर रहे थे कि मैं मेरी जो है मैगी बना के दो। इनको बहुत ज़्यादा मैगी पसंद है, मुझे तो बिल्कुल भी इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है। ये बहुत ज़्यादा मज़ेदार थी। हालांकि मैंने जो है इन दोनों में से जो है हाफ डेढ़ जो है पैकेट डाली है। अगर ज़्यादा डाल डालती और ज़्यादा जो है स्पाइसी मैगी बन जाती। यहाँ पर जो है मैं भी मैगी ट्राई कर रही हूँ। मैंने जो है थोड़ी सी मैगी जो ट्राई की, बहुत ज़्यादा मज़ेदार और चटपटी मैगी थी। कॉपीराइट की वजह से जो है वीडियो थोड़ी सी कट हो गई है। मैंने तो भी चेक नहीं की, भी चेक करूँगी, लेकिन थोड़ी सी कट हो गई है। फिर हम लोग जो है बाहर चले गए रोटी खरीदने के लिए। मैंने जो है रोटी बनाई थी, लेकिन जो है वो जो है तकरीबन कम पड़ गई थी, तो मैंने जितनी बनाई। बाकी रोटी जो है हम लोगों ने बाहर से खरीदने के लिए गए। मुझे जो है वॉक करना रात को बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने सोचा कि मैं इसी बहाने जो है थोड़े से वॉक जो है कर लेते हैं, तो मैं बाहर चली गई। वहाँ से जो है मैंने अपने लिए ये जो है टाइम पास का बीज भी लिया, एक पैकेट। और हमारे घर पे जो है साबुनदानी की ज़रूरत थी, साबुनदानी भी ले ली। वहाँ पर जो है मैंने जो है ये ड्रिंक न्यू देखी है। ये वाली ड्रिंक पंटे की जो है, ये अनार फ्लेवर की जो है ड्रिंक मैंने जो है खरीद ली। अभी चेक करते हैं, देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसे। मैंने वहाँ पर जो है ये नहीं देखा कि ये जो है किस फ्लेवर का है। मैंने देखा कि न्यू जो है ड्रिंक आई है। मुझे जो है बहुत ज़्यादा पसंद है। कोई भी नई चीज़ आती है मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती हूँ, ले लेती हूँ। हाँ, ये बहुत ज़्यादा जो है डिफरेंट फ्लेवर थी। कभी कभी जो है आपको डिफरेंट जो है फ्लेवर चेक करने चाहिए। रात के टाइम जो है फिर हम लोग जो है बाहर से वापस, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है मौसम बहुत ज़्यादा ही प्यारा हो रहा था। दिल नहीं कर रहा था कि घर जो है वापस आएँ। और ऊपर से जो है यार कोई जो है अपनी घुमा रहे थे, बहुत ज़्यादा अलग ही वाइब थे। मुझे हमारे घर पे जो है आज जो है मज़ेदार सी जो है करी बनी है। हमारे घर पे जो है काफ़ी वक्त के बाद करी बनती है। करी हमारे घर पे बहुत ज़्यादा पसंद है बहुत लोगों को। जिस दिन ये बनती है उस दिन जो है हम रोटी जो है ज़्यादा जो है बनाते हैं, क्योंकि करी बहुत ज़्यादा जो है वक्त के बाद और बहुत ज़्यादा पसंदीदा डिश है। तो इसीलिए जो है हम लोग बाहर गए थे रोटी खरीदने के लिए। यहाँ पर जो है मैंने आपको थोड़ा सा रिव्यू भी दी है। जो है फ्रेश होगी, फ्रेश होने के बाद जो है मैं यहाँ पर जो है फेयर लवली जो है लगा रही हूँ। और ये जो है मैं आपको दिखा रही हूँ ब्रेसलेट। ये जो है ब्रेसलेट है, ये आपको आज कल पता है। जो है बहुत से लोग जो है ये वाली मैंने जो है ऐसे ही ले ली थी, लेकिन जब मैं घर पे आई तो मैंने इंटरनेट पे देखा कि ये घड़ी बहुत ज़्यादा फेमस हो गई। और मेरे हाथ पे जब ईद पे थी तो बहुत लोगों ने जो इसकी तारीफ़ की। तो पहले मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी। मैंने सोचा कि मैंने जो है वो वाले क्यों नहीं ली, जो दूसरे वाले थे, ये क्यों इस तरह का डिज़ाइन क्यों लिया। लेकिन अभी जो है मुझे बहुत ज़्यादा जो है ये प्यारी लगती है, खासतौर पर इसकी जो है। यहाँ पर जो है मैं तैयार हो रही थी। तैयार होने के बाद जो है मैं फिर खाना खाने के लिए जो है चली गई। मैंने जो है बिरयानी के ऊपर जो है लेमन अलग अलग पीसेस देख कर मैं जो है हैरान हो गई कि ये क्या जो है नया डिज़ाइन मेरी जो है मैंने आज ट्राई की है। और इसके ऊपर अगर जो है फूड कलर डालते हैं तो बहुत ज़्यादा मुझे जो है बिरयानी के ऊपर डेकोर करना बहुत ज़्यादा ही पसंद है। यहाँ जो है मैं अपने लिए जो है खाना निकाल रही हूँ। हमारे घर पे जो है संडे वाले दिन बिरयानी बनती है और फ्राइडे वाले दिन बिरयानी ही बनती है। दोनों दिन जो है हम लोग सुबह के टाइम जो है बिरयानी खाना पसंद करते हैं। इसी वजह से जो है आपको जो है थोड़ी सी हॉलीडे फील होगी कि आज हॉलीडे है, बिरयानी है। रात को जो है
میں نے جو ہے کھانا بنایا، جس کے لیے جو ہے میں نے کچھ ثابت گرم مسالے لیے ہیں، جس کو جو ہے میں گرائنڈ کروں گی۔ اور ہم نے جو ہے اپنے فیملی کے حساب سے جو چکن لیا، ہماری فیملی میں جو ہے اتنی چکن ہم لوگ نہیں کھاتے ہیں، تو اسی لیے اس حساب سے لیے۔ ادرک لہسن کا جو ہے پیسٹ میں نے ڈالی ہے، دہی میں نے جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ ڈالی، یعنی کہ آپ سمجھے کہ 1.5 پاؤ کے قریب جو ہے میں نے اس کے اندر جو ہے چکن جو ہے تھوڑی سی بھوننے کے بعد میں اس کے اندر جو ہے 1.5 جو ہے پاؤ جو اس کے اندر دہی ڈالی ہے۔ دہی کو جو ہے اچھی طریقے سے 1 منٹ پکانے کے بعد میں نے اس کے اندر قورمہ مسالہ تقریباً 3 چمچ اور 2 چمچ جو ہے میں نے اس کے اندر کشمیری لال مرچ ڈالی ہے۔ اس مسالے کو جو ہے تھوڑی سی پکانے کے بعد اس کے اندر جو ہے تھوڑا سا پانی میں نے ہم نے پاس جو ہم نے گرائنڈ کیے تھے، فرائی کر کے گرائنڈ کیے، وہ ہم نے ڈال دی۔ پیاز ڈالنے کے بعد اسے مکس کریں گے، مکس کرنے کے بعد جو ہے اس کے اندر جو ہے میں نے ہمارا جو ہے دردرا جو ہم نے ثابت گرم مسالہ کی، اس سے جو ہے اس کا فلیور بہت زیادہ مزیدار اور ذائقے دار بنتی ہے۔ آپ جو ہے دردرا گرم مسالہ ضرور ڈالیں اس کے اندر، جو ہے اپنے دیکھی تھی میں نے کیا کیا جو ہے ایڈ کی ہے، آپ ضرور ایڈ کریں۔ کالی جو ہے الائچی بھی ضرور ایڈ کریں۔ ثابت گرم مسالہ جو ہے ہم نے ڈالنے کے بعد تقریباً 1.5 چمچہ تھا، اس کے اندر تھوڑا سا پانی ہم نے ڈال دی مزید۔ جو ہے ہم نے کیورا واٹر بھی ڈالی ہے، جو ہے تھوڑی سی کیورا واٹر یعنی کہ آدھا چمچہ ہم نے اس کے اندر کیورا واٹر ڈالی ہے، اسے پکنے۔ نمک ڈالیں گے، نمک جو ہے سب کے مطابق ڈالیں، کیونکہ میری جو ہے مسالے کے اندر جو ہے نمک ڈالی ہوئی، اسی لیے جو ہے میں نے لاسٹ میں ڈالی ہے۔ ابھی اسے پکنے کے لیے رکھ دیں گے۔ یہاں پر جو ہے ہماری قورمہ ریڈی ہو گئی، بن کے تیار ہو چکی ہے، جو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی مزیدار اور زبردست قورمہ جو ہے بن کے ریڈی ہوئی ہے۔ فیملی نے جو ہے ہماری قورمہ ٹرائی کی، بس اس نے جو ہے ہماری جو ہے ایک جو ہے مسٹیک، جو کہ مسٹیک نہیں بھی ہے، ان کی چوائس ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ جو ہے آپ نے جو ہے مسالہ جو ہے اس کا جو ہے مسالہ جو ہے آپ تھوڑا سا زیادہ اس کے اندر ایڈ کریں۔ میں نے کہا جو ٹھیک ہے، آپ لوگوں کے لیے جو ہے میں نیکسٹ ٹائم جو ہے اس کے اندر سبز مرچ کوٹ کے ڈالوں گی، کتنی مرچی کی لیول جو ہے پھر آئی ہو جائے گی۔ پتہ نہیں کیوں آج کل جو ہے میری فیملی والے جو ہے بہت زیادہ جو ہے یہی بات کرے کہ مسالہ کم ہے، اس سال مسالہ کم ہے، اس سال مسالہ کم ہے، پتہ نہیں اس طریقے سے کیوں کر رہے ہیں۔ یہ بات ہے کہ جب میری جو ہے بہن لوگ جو ہے کھانا بناتے ہیں، میں جو ہے تھوڑی سی نقص نکال دیتی ہوں، شاید وہ لوگ جو ہے اپنا بدلہ نکالنے کے لیے میرے جو ہے کھانے کے اوپر نقص نکال رہے ہیں، پتہ نہیں۔ اس کے بعد جو ہے امی نے جو ہے کسٹرڈ بھی صبح بنائی تھی، ہمیں جو ہے سمپل کسٹرڈ پسند ہے، اوپر کوپرا لگانی، پتہ نہیں کیوں امی نے کوپرا آج نہیں ڈالی ہے۔ یہاں پر جو ہے میں کسٹرڈ کھا رہی ہوں۔ میں نے جو ہے یہ سنڈے والے ہی دن جو ہے وائس اوور کر کے جو ہے آپ کے پاس شیئر کروں گی، کیونکہ ایک دن جو ہے سنڈے جو ہے ہماری اسکپ ہو گئی، لیکن ہم جو ہے منڈے والے دن انشاءاللہ ضرور وہ لوگ ڈالیں گے۔ اور آج ایک خوشخبری یہ ہے کہ عید کا چاند جو ہے نظر آ گیا الحمدللہ۔ ابھی جو ہے اس ہفتے انشاءاللہ ہم اپنی شاپنگ ضرور کریں گے، اور آپ بتائیں کہ جو ہے آپ جو ہے عید پہ جو ہے قربانی والے دن جو ہے کیسی شاپنگ کرتے، کہ آپ کو پتہ ہے یہ جو ہے عید جو ہے گوشت کی ہے، تو آپ پتہ ہے کہ آپ جو ہے گوشت والی عید میں جو ہے کیا کیا کرتے ہیں، ضرور آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔